अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्लाह अज़्ज़ा व जल आप सब पर अपना ख़ास करम फरमाए, दोनों जहानों की भलाइयाँ अता फरमाए, खुशियाँ अता फरमाए, हर दुख और तकलीफ़ से महफूज रखे और अल्लाह पाक आपकी तमाम माली बदनी ज़हनी परेशानियाँ दूर फरमाए। और आप में जो अफराद भी जहाँ कहीं के लिए भी कोशिश कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, ज़िंदगी के किसी मैदान में भी कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह पाक आपको कामयाबी अता फ़रमाए और अल्लाह आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। यूनान एम्बेसी से रिलेटेड वीडियो लेकर आप की खिदमत में हाज़िर हुए हैं। उम्मीद है कि आपको इससे फ़ायदा होगा। अल्लाह पाक आपके लिए और हमारे लिए, हम सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। अल्लाह पाक हमको इस दुनिया में रहकर मौत की तैयारी करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। एक तो बात ये ज़हन में रख लें, वो अफराद जिनके इंटरव्यू हैं, यानी कि उनकी अपॉइंटमेंट बुक हो चुकी है, उन्होंने लेबार्ट्री से मेडिकल लेके एम्बेसी जाना है, वो अपने मोबाइल की तरफ भी खुसूसी तवज्जो रखें। हो सकता है एम्बेसी उनको कॉल करे या किसी किस्म की कोई सिचुएशन हो तो उससे उनको आगाह करने की कोशिश करे, क्योंकि आपको पता है इस्लामाबाद 14, 15, 16 तारीख को ट्रैफ़िक के मसाइल होंगे। वहाँ कॉन्फ्रेंस है और कॉन्फ्रेंस में जो इतला दी गई है इस वक्त वो ये है कि रोड वगैरह भी बंद किए जाएंगे। वो अफराद जिन्होंने अपॉइंटमेंट ली हुई है नज़दीक के अयाम की और वो मेडिकल के लिए जाना चाहते हैं या उनको मेडिकल करवाना है, तो वो अफराद भी इस चीज़ को मद्देनज़र रखें कि हो सकता है कि 14, 15, 16 को इस्लामाबाद उनके लिए पहुंचना मुश्किल हो जाए। हालात ऐसे हो सकते हैं कि रोड वगैरह बंद हों और चेकिंग एंड बैलेंस का जो काम है पुलिस का वो ज़्यादा सख्त हो और किसी वजह से आप इस्लामाबाद ना पहुंच सकें। तो ये सारी चीज़ें आपके ज़हन में होनी चाहिए। वो अफराद जिनके इंटरव्यू हैं, यानी कि उन्होंने मेडिकल वगैरह तो करवा लिया हुआ है, रिपोर्ट लेनी है, 14, 15, 16 को उन्होंने एम्बेसी जाना है, तो वो अफराद अपने मोबाइल को एक्टिव रखें, लंबी चौड़ी कालों में ना पड़ें, पैकेज लगा के लंबी बातें ना करते रहें कि एम्बेसी की तरफ से हो सकता है कोई इन्फॉर्मेशन दी जाए कि अगर रोड वगैरह ब्लॉक हुए तो वो अफराद को वो नेक्स्ट डे बुलाएँ या उनको कोई और डे दें कि भाई आप फ़लाँ दिन को आ जाइएगा या फ़लाँ तारीख को आ जाइएगा। तो ऐसे अफराद को चाहिए कि वो अपने जो सिस्टम है मोबाइल का जो उन्होंने वहाँ पे दिया हुआ है अपॉइंटमेंट बुक करवाने के लिए या ईमेल जो दी हुई है उसके ऊपर गौर व फिक्र करें, क्योंकि वैसे भी जब तक आपका एम्बेसी से अटैच हैं आप और आपने अपने अपॉइंटमेंट बुक करवाई हुई है और आपने वहाँ पे अपना जो मोबाइल नंबर दिया हुआ है उसको आपको एक्टिव रहना चाहिए, क्योंकि किसी भी सूरत में अगर आपकी आपो फांसी 2 नंबर है, अगर आप के पेपर की फ़ाइल नहीं आई हुई तो एम्बेसी ने आपसे एक ही दफ़ा कॉल करनी है और उन्होंने आपसे रब्ता करना है। अगर आपने कॉल उठा ली तो ठीक, अगर कॉल ना उठाई तो नुकसान आपका होगा कि आप टाइम वेस्ट करके इस्लामाबाद जाएंगे, सारे मामलात करेंगे और फिर आपको उनमें नाकामी का सामना करना पड़ेगा। तो इसलिए ये ज़हन में रख लें कि 14, 15 और 16 में जो है मामलात ऐसे हैं। अब देखें एम्बेसी बंद होती है या नहीं होती, इसकी अभी तक कोई रिपोर्ट नहीं आई। कल जुम्मतुल मुबारक को हो सकता है कि इसके बारे में इतला की जाए कि एम्बेसी बंद होगी या नहीं होगी। फ़िलहाल तक जो है वो यही रिपोर्ट चल रही है। बाकी यह है कि एहतियात आपने करनी है, मुश्किलात का सामना आपको करना पड़ना है, किसी और को नहीं। तो ये चीज़ें अपने ज़हन में रख लीजिएगा। और दूसरी बात यह है कि यूनान एम्बेसी से जो रिलेटेड न्यूज़ हैं उसमें यह है कि वीज़े अल्हम्दुलिल्लाह लग रहे हैं और रिजेक्ट भी हो रहे हैं। ठीक है, लगने वालों की तादाद बनिस्बत पहले से अच्छी है और इसमें मुख्तलिफ़ चीज़ें मैटर हैं, इंटरव्यू का मैटर है, मेडिकल का मैटर है और आपकी फ़ाइल का मैटर है। इन सब चीज़ों की अच्छे तरीके से तैयारी करें, इन सब चीज़ों के ऊपर गौर व फ़िक्र करें। आपको किसी चीज़ की समझ नहीं आती तो वो आप हमसे रब्ता करके पूछें, हम आपकी मदद करेंगे। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में हो सकता है 1-2 दिन तक आपको वीज़ा फ़ॉर्म फ़िल करने का वो प्रोसेस को वीडियो, वो हमारे एक भाई हैं माशाल्लाह बहुत अच्छे इंसान, उन्होंने हमें भेजी है कि वीज़ा फ़ॉर्म किस तरह फ़िल किया जाता है और उसको किस तरह पुर किया जाता है। वो एक आपको अंदाज़ा हो जाएगा। वैसे तो वीज़ा फ़ॉर्म पुर करने की कोई इतनी लंबी चौड़ी फ़ीस तो है नहीं है, लेकिन फिर भी यह है कि बंदे को अंदाज़ा हो जाता है कि उसकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, उसमें कौन कौन सी चीज़ें लिखी जानी हैं, ताकि वो बंदा अपनी तैयार कर ले। वैसे वीज़ा फ़ॉर्म पुर करवाने में इतने ज़्यादा पैसे नहीं लगते। तो ये इन चीज़ों के ऊपर आपने गौर व फ़िक्र करना है और आपने जो है इस चीज़ को मद्देनज़र रखना है। कोई भी बंदा, वो बंदा जिसका यूनान से वीज़ा आ रहा है, आने वाला है, अपने मेडिकल के ऊपर ज़रूर गौर व फ़िक्र करे। पाकिस्तान में इस वक्त डेंगू के मसाइल भी चल रहे हैं, पाकिस्तान में इस वक्त बहुत सी
موسم کی تبدیلی کی وجہ سے بیماریوں کا بھی موسم ہے، تو اس لیے آپ کے ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ میڈیکلی آپ جو ہے وہ فٹ ہوں، تاکہ آپ کو مستقبل میں کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو اس لیے وہ افراد جو کسی بھی ذریعے سے گریس ویزا سے، ورک ویزے سے ریلیٹڈ ہیں، وہ اپنے میڈیکل کے اوپر غور و فکر ضرور کر لیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اب آپ نے اپوائنٹمنٹ لینی ہے، اور وہ بندے جو کہتے ہیں کہ ہماری فائل آ چکی ہے، ہماری فائل ہمارا رشتہ دار لے کے آ رہا ہے، ہماری فائل میرے بھائی نے خود لے کے آنی ہے، ماموں نے لے کے آنی ہے، انہوں نے بھیج دی ہے، میل کر دی ہے، اس سے کوئی کام نہیں چلے گا۔ جب تک آپ کی فائل کا آپ و فاسی نمبر آپ اپوائنٹمنٹ میں نہیں ڈالیں گے تو آپ امبیسی نہیں جا سکیں گے، آپ کی اپوائنٹمنٹ بھی ریجیکٹ ہو سکتی ہے، اور آپ کو اس کا مالی نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے جس بندے سے بھی آپ ریلیٹڈ ہیں، چاہے وہ ایجنٹ ہے، چاہے وہ آپ کے رشتہ دار ہے، چاہے کوئی بھی ہے، جس سے بھی آپ نے ویزا لیا ہے، اس سے دو چیزوں کی آپ نے ریکوائرمنٹ کرنی ہے کہ وہ آپ کو کنٹریکٹ لیٹر بھیجے، اور وہ آپ کو جو ہے وہ آپ و فاسی وہ پیپر ہوتا ہے جو یونان سے پاکستان گریس امبیسی کی طرف جاتا ہے، اور آپ کا جو یعنی کہ جسے عام لفظوں میں کہتے ہیں کہ وہ لوگ کہتے ہیں نا کہ میرا یونان سے ویزا آ گیا، اب پاکستان سے لگنا ہے، تو یہ جو یونان سے ویزا جاتا ہے، اس کو آپ و فاسی کہتے ہیں۔ اور جب آپ اپوائنٹمنٹ بک کریں گے تو اس کے فرنٹ اوپر پیج کے اوپر اس سائڈ پہ وہ ڈیٹا لکھا ہوتا ہے، اور دوسری سائڈ کے اوپر اس کا ڈیٹ لکھی ہوتی ہے کہ کس تاریخ کو وہ نکلی ہے، اس کے نیچے جو ہے وہ آپ و فاسی کا نمبر ہوتا ہے جو آپ نے اپوائنٹمنٹ کے اندر ڈالنا ہوتا ہے۔ تو اس لیے جو ہے اس کے اوپر بھی غور و فکر کریں، اور آپ کا جو کنٹریکٹ لیٹر ہے وہ آپ کو گائیڈ کرے گا کہ آپ نے کون کون سے سوالات پوچھے جانے ہیں اور کون کون سے آپ نے جوابات دینے ہیں۔ اور اس میں ایک اور مسئلہ یہ پیش آ رہا ہے کہ میرا ویزا 9 ماہ کا ہے یا سال کا ہے، یہ کنٹریکٹ لیٹر کے اوپر لکھا ہوتا ہے، اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کی فیس، اگر آپ کا ویزا 9 ماہ کا ہے ایگریکلچر میں تو آپ کی 75 یورو فیس ہے، اور اگر آپ کا ویزا سال والا ہے، یہ دوسری کیٹاگریز کا ہے، تو اس میں آپ کی 180 یورو فیس ہے۔ اس میں دو کیٹاگریز ہیں، تو یہ آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ فیس آپ کو یورو میں لے کے جانی ہے، پاکستانی روپیز جو ہیں وہاں ایکسیپٹ نہیں ہوں گے۔ اس لیے بہتر ہے کہ وہ افراد جو کسی شک میں ہیں کہ ان کا ویزا کون سا ہے اور ان کو اس چیز کا علم نہیں ہے اور ان کو پتہ نہیں چلتا، تو وہ یہ ضروری اپنے ساتھ 180 یورو لے جائیں، ایسا نہ ہو کہ وہاں جا کے ان کو فیس کی وجہ سے کسی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ تو اس لیے یہ چیز دن آپ نے یاد رکھ لینے ہیں، 14، 15، 16، 17 کے جو یہ اس طرح کے جو دن ہیں، ان میں آپ نے اپنے معاملات کو اسلام آباد سے ریلیٹڈ، چاہے آپ فارم ٹیسٹ کروانے جا رہے ہیں، چاہے آپ کسی بھی ذریعے سے جا رہے ہیں، تو اپنے معاملات کو دیکھ لینا ہے، کیونکہ ٹریفک کی پرابلم کا آپ کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے، اور اللہ آپ کو آپ کی حفاظت فرمائے، اور جس مقصد کے لیے جہاں کہیں آپ کوشش کریں اس میں آپ کو کامیابی مل جائے۔ کسی چیز کی آپ کو سمجھ نہیں آتی، کسی چیز کے آپ کو پتہ نہیں چل رہا، آپ سے گریک سے آیا ہوا لیٹر نہیں پڑھا جا رہا، آپ کو پتہ نہیں چل رہا، تو کسی بھی سلسلے میں جو ہے وہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ موبائل نمبر کا بار بار کومنٹ میں کرتے ہیں، میں بار بار آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ موبائل نمبر چینل کے ڈسکرپشن میں بھی موجود ہے، ہر ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے، چینل کے اباؤٹ میں موجود ہے، ہم نے تو چھپا کے رکھا ہی نہیں ہے، اور الحمدللہ لوگ رابطہ بھی کرتے ہیں۔ تو جس کو جو بھی پریشانی مسئلہ ہو وہ واٹس ایپ کے ذریعے آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے، فارم فل کرنے کے حوالے سے، فائل تیار کروانے کے حوالے سے، انٹرویو کے حوالے سے، جہاں تک ممکن ہوا آپ کی مدد کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ پاک آپ کو دونوں جہانوں کی بلائیاں عطا فرمائے، خوشیاں عطا فرمائے۔ اپنا ڈیروں کا خیال رکھیے گا، ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔